बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद से इंतहाई अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट इस्टेब्लिशमेंट और पीडीएम के जारी गुज़श्ता 14 माह से जारी रोमांस का आखिरी दिन कल से ये रोमांस ख़त्म और 48 घंटों के अंदर इमरान खान से इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से दो राब्ते कैसे और क्यों और अचानक इस तमाम तर सियासी सिनेरियो के अंदर जमात इस्लामी के सरबराह सराजुल हक साहब की एंट्री हो गई। इसका क्या मतलब है, तफसीलात आपके सामने रखते हैं। पहले बात शुरू कर लेते हैं मौजूदा पीडीएम हुकूमत के 14 माह की। आज 9 जून यानी 9 अप्रैल 2022 से लेकर 9 जून 2023 तक 14 माह हो गए इस हुकूमत को, और किसी हुकूमत की कारकर्दगी का जायज़ा लेने के लिए 14 माह अच्छा खासा लंबा चौड़ा अरसा हुआ करता है। बैकग्राउंड के तौर पर इससे पहले कि आपको बताएं कैसे पीडीएम और जीएचक्यू का रोमांस आज बजट के पेश करने के बाद ख़त्म हो गया है। यही आखिरी काम था जो खुफिया हाथों ने इस चू चू का मुरब्बा नामी 14 हुकूमत जो पीडीएम की और पीपल्स पार्टी की 14 पार्टियों की जो हुकूमत है, इससे जो आखिरी काम लेना था वो यही था, क्योंकि आज के दिन तक अभी तक बजट आने तक आईएमएफ की तमाम तर शराइत मानने के बावजूद, महंगाई की शर्रा को 40% तक पहुंचाने के बावजूद 14 माह के अंदर पीडीएम की हुकूमत आईएमएफ से कोई प्रोग्राम हासिल नहीं कर सकी। और अब इनके पास दो तरह के ऑप्शन थे, एक तो रिलीफ हकीकी मानों में और दूसरा इस तरह का बजट पेश किया जाना कि अगली आने वाली जो हुकूमत है उसको मुकम्मल तौर पर पसाया जाए। वजूहात क्या थी, ये बैकग्राउंड बड़ा ज़रूरी है आपके समझने के लिए कि क्यों ये जो सियासी सिनेरियो है, इस निज़ाम को एक मरतबा फिर क्यों इमरान खान की ज़रूरत पड़ गई है। इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर, पाकिस्तान के अंदर अगर वाहिद किसी शख्स की क्रेडिबिलिटी है तो वो सबसे ज़्यादा क्रेडिबिलिटी है तो वो है इमरान खान, जिनको 30 अरब रुपये सालाना पाकिस्तान से और दुनिया से लोग चंदे की मद में, चैरिटी की मद में देते हैं। 3 जगह पर वो बड़े कैंसर हॉस्पिटल चला रहे हैं, 2 यूनिवर्सिटीज़ चला रहे हैं, और ये तमाम तर सूरत हाल जो आपके सामने हम रख रहे हैं, दुनिया में इसकी किसी किस्म की कोई मिसाल नहीं कि प्राइवेट कैंसर हॉस्पिटल हुकूमतों की बजाय सिर्फ एक शख्स के नाम पर उसको दिए गए चंदे के ऊपर चल रहे हों। यह है इमरान खान की सबसे बड़ी और अहम तरीन क्रेडिबिलिटी। और खुदा न ख्वास्ता जिस किस्म के मुआशी हालात इस वक्त पाकिस्तान के बना दिए गए हैं, पाकिस्तान अगर डिफ़ॉल्ट की तरफ जाता है तो डेफिनेटली पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान का दफाई बजट, पाक फौज का दफाई बजट जो कि यकीनी तौर पर एक हैवी अमाउंट, जो एक बड़ी अमाउंट है, वो पाकिस्तान की ज़रूरत भी है मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल के अंदर, उसके ऊपर भी कुछ सवालिया निशानात पड़ जाते हैं। खुफिया हाथों और इस्टेब्लिशमेंट को भी पाकिस्तान के अंदर ऐसी क्रेडिबल शख्सियत की ज़रूरत है, एहसास हो रहा है अब उन सफ़ों के अंदर। लेकिन पहले 14 माह की तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखते हैं। 9 अप्रैल 2022 से पहले जब इमरान खान के खिलाफ ये सारा माहौल बनाया गया तो कहा यह जा रहा था कि जनाब मुल्क के अंदर महंगाई बहुत ज़्यादा है, मुआशी सूरत हाल जो है वो बहुत ख़राब है। ये दो बातें की जा रही थी, आपको पता है। इसके ऊपर बिलावल ने भी, इसके ऊपर मरियम ने भी और मौलाना फजल रहमान ने भी इसी बात के ऊपर जो है वो लॉन्ग मार्चेस किए। उन्होंने कहा जनाब महंगाई पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा है, इसके अलावा उन्हें किसी किस्म का इनका कोई एजेंडा नहीं था। आज अगर आप नज़र डालें तमाम चीज़ों पर तो पहले डॉलर की कीमत का अगर जायज़ा ले लें, इमरान खान के दौरे हुकूमत में 14 माह पहले अप्रैल के महीने में इसकी कीमत थी 175 रुपये, और आज ये जो है वो ओपन मार्केट में 325 रुपये का भी नहीं मिल रहा, यानी तकरीबन दुगना हो चुका है। ये 150 रुपये इजाफा हो चुका है डॉलर की कीमत के अंदर। डेफिनेटली फिर उसका इम्पैक्ट तमाम तर चीज़ों पर भी आता है, इम्पोर्ट बिल पर आता है। पेट्रोल की अगर बात करें तो इस वक्त 350 रुपये में मिल रहा है, उसकी कीमत थी जनाब 150 रुपया, इसके अंदर भी दुगना 125 रुपये के करीब इजाफा। आटे की कीमत, आटे का थैला 20 किलो का जो 1250 रुपये में मिल रहा था, वो आज जब हुकूमत ये बजट पेश कर रही है तो 2700-2800 और बास जगह के ऊपर 3000 रुपये का भी मिल रहा है। घी की कीमत अगर 250-300 रुपये पर किलो थी ऑयल की, तो आज वो 500-600 रुपये किलो है, दुगनी हो चुकी। चीनी की कीमत अगर 60-65 रुपये थी तो आज 115-120 रुपये तक पहुँच चुकी। फल और सब्जियों की कीमतें आपके सामने हैं, दालों की कीमतें आपके सामने हैं। जो यूनिट 8-10 रुपये का बिजली का था वो हो चुका है जनाब 25
₹25 का। गैस के बिलों की कीमत के अंदर तिगना इजाफा हो चुका है। ये कुछ अहम तरीन अदाद शुमार मैंने आपके सामने हकायक रखे हैं, आप चेक कर सकते हैं। पाकिस्तानी भी और ओवरसीज पाकिस्तानी भी इन 14 माह का एक कंपैरेटिव एनालिसिस कर सकते हैं। कहा क्या जा रहा था, हम जनाब मुल्क से महंगाई खत्म करने आए हैं, मुल्क की मईशत दुरुस्त करने के लिए आए हैं। पाकिस्तान की इकानमी की नमू थी 6% पर, आज वो जनाब अली 0% के ऊपर आ गई है। मनफी ग्रोथ है कई सारे शोबों के अंदर। खुद इस हुकूमत ने माना था जब पिछले साल इक्तिसादी सर्वे इमरान खान के 10 माह का सामने आया तो कारकर्दगी आपके सामने है, और आज जब इस हुकूमत के 14 माह का सामने आ रहा है तो वो भी आपके सामने है। यानी एक साल पहले पाकिस्तान कहां पर खड़ा था जून के अंदर जब इस हुकूमत ने इमरान खान की बुनियादों के ऊपर अपना पहला बजट पेश किया था, उस वक्त क्या ग्रोथ रही थी पाकिस्तान की, अब क्या ग्रोथ है, अब क्या टारगेट है, ये आपके सामने है। महंगाई की शरह 40% पाकिस्तान की 76 साला सियासी तारीख में ऐसा कभी भी नहीं हुआ। पाकिस्तान की 75 साला सियासी तारीख में ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि पाकिस्तान की इकानमी की सूरत हाल बांग्लादेश, श्रीलंका और अफगानिस्तान से भी नीचे चली जाए। अब ये एक मुख्तसर सा जायजा बैकग्राउंड आपके सामने रखना इंतहाई ज़रूरी था, क्योंकि 1 पॉइंट एजेंडा था उनका कहना था जनाब कि महंगाई महंगाई महंगाई, लेकिन वो 1 पॉइंट एजेंडा क्या था, अपने केसेस ख़त्म करना और उसके बाद इमरान खान को पाकिस्तानी सियासत में से माइनस करना। अब सवाल आपके जहनों में पैदा हो रहा है, आखिरकार ज़रूरत क्यों पेश आ रही थी इमरान खान को माइनस करने की, और इमरान खान को माइनस करने के लिए 14 माह के अंदर इतनी ज़्यादा गालियाँ जो इन्होंने खाई, आखिरकार उसकी वजूहात क्या है। इन 14 माह के अंदर आखिरकार इन्होंने ऐसा कौन सा काम किया कि जिसकी वजह से ये इमरान खान को माइनस करना चाह रहे थे। वजह क्या है वो हम आपके सामने रखते हैं। वजह जनाब ये है कि तमाम तर मुल्क की बैनुल-अक़वामी सर्वेज रिपोर्ट्स ये बता रही थी कि अगर इमरान खान ने कामयाबी के साथ अपने 5 बरस मुकम्मल कर लिए, चौथे साल तक थी मुश्किलात, आखिरी साल के अंदर इकानमी जब 6% की रफ्तार से ग्रो कर रही थी, उसके बाद पाकिस्तान के अंदर जो है वो जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, जो ज़र मुबादला के ज़ख़ायर हैं, उनकी तादाद में इजाफा हो रहा था, तरसीलात ज़र के अंदर इजाफा हो रहा था, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट बढ़ रही थी और पाकिस्तान की इकानमी इंडस्ट्रियल बेस बन रही थी, बजाय इसके कि क्योंकि 75 सालों के अंदर किसी ने इस किस्म की कोई कोशिश नहीं की कि पाकिस्तान की जो इकानमी है उसको इंडस्ट्री बेस बनाया जाए कि यहाँ पर लोगों के लिए रोज़गार के मौके पैदा हों, बजाय इसको एक स्पेंडिंग किस्म की इकानमी, कारों के पीछे लगाकर, प्रॉपर्टीज़ के पीछे लगाकर, स्टॉक एक्सचेंज के पीछे लगाकर और बड़ी बड़ी चीज़ें इंपोर्ट करके और उसमें से फिर अपने ठेके और सारी चीज़ें लेकर बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट करके। लेकिन इमरान खान तारीख में पहली मरतबा ऐसे प्रोजेक्ट कर रहे थे जिनका मुस्तकबिल की नस्लों को फ़ायदा था, जिसका एक सबसे बड़ा अहम तरीन मिसाल क्या है, सुनामी, बिलियन ट्री सुनामी, जिसको इस हुकूमत ने मजबूरन जारी रखने का फ़ैसला किया है क्योंकि इंटरनेशनल दुनिया का प्रेशर है। सबको नज़र आ रहा है कि इंतहाई कामयाब तरीन मनसूबा है और आइंदा 10 से 15 सालों में आपको इसके समरात भी नजर आएंगे। मसला फिर क्या था? मसला ये था, पता चल चुका था कि अब इमरान खान ने अपने 5वें साल के अंदर देना है जनाब रिलीफ, और उस रिलीफ के बाद अगले 5 साल भी हैं इमरान खान के पक्के। वो तो खैर अब भी हैं, कैसे उसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं, क्योंकि जो रब की ज़ात का मंसूबा होता है वो फिर रब की ज़ात का होता है, आप जितनी मर्जी कोशिशें कर लें। अब आप ये देखिए कि चौथे साल तक सूरत हाल ये थी, इसके बावजूद के ग्राउंड के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाद में जो इलेक्शन लड़े उसमें उसने 80% कामयाबियां हासिल हुई, लेकिन सियासी तजिया निगार ये कहना शुरू हो गए थे कि हुकूमत में आने के बाद 3.5 साल गुजारने के बाद इमरान खान की मकबूलियत में कमी हो रही है, और उसका वो परसेप्शन एक बना रहे थे जब ये पाकिस्तान में रजीम चेंज ऑपरेशन किया गया। अब 2 चीज़ें इनका मकसद था, एक तो ये कि ये तमाम तर जो पाकिस्तानी इकानमी सेल्फ बेस के ऊपर ग्रो कर रही है, IMF के चंगल से पाकिस्तान को आज़ादी मिलने वाली है, अपने ऊपर पाकिस्तान डिपेंड करना है, अपना खाना है, अपना उगाना है, मुल्क की इंडस्ट्री को फ़रोग देना है। तो ऐसी सूरत-ए-हाल के अंदर फिर इनकी दुकानें तो हो रही थी बंद, तो इसलिए उस वक्त खुफिया हाथों की जानिब से 14 सियासी जमातों के हाथ में ये एजेंडा थमाया गया। खुफिया तौर पर उन्हें कहा गया कि जनाब इमरान खान ने अगर 5 साल पूरे कर लिए तो फिर आपकी आइंदा आने वाली नस्लें कभी इक़्तिदार में नहीं आ सकेंगी, चाहे मौलाना फजल रहमान का बेटा है, चाहे जरदारी का बेटा है, चाहे नवाज शरीफ की बेटी है, ANP, जितनी भी ख़ानदानी सियासी जमातें हैं पाकिस्तान के अंदर, उनको एक प्लेटफार्म के ऊपर लाया गया और उन्हें यह कहा गया जनाब कि आपकी सियासत तो हो जाएगी ख़त्म। और उसके बाद उनके ऊपर केसेस भी थे, मकसद वो केसेस ख़त्म कराना था। अगर मकसद पाकिस्तान की इकानमी बेहतर कराना होता तो ये तमाम तर एग्जाम्पल्स मैंने आपके सामने, फैक्ट्स एंड फिगर मैंने आपके सामने रखे हैं। आज जब इस हुकूमत को 14 माह हो गए हैं तो इन 14 माह की जो उनकी कारकर्दगी है वो इस बजट की सूरत में आपके सामने है।
ان کی کارکردگی سامنے آ چکی ہے کہ انہوں نے 14 ماہ کے اندر کیا ہوا ہے، جس کے بعد کل سے ان کا پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رومانس جو ہے وہ جناب ہونے جا رہا ہے ختم۔ آپ کو یاد ہوگا شروع میں طلعت حسین، نجم سیٹھی، اس قسم کے لوگوں نے بات کی تھی، کہا تھا جناب کہ اسٹیبلشمنٹ نے پی ڈی ایم کو پسا دیا، عمران خان جو ہے معصوم بن جائے گا اور جو کچھ عمران خان نے کیا اس کے اثرات ان کے اوپر پڑیں گے۔ ان کو 14 ماہ دیے گئے، ان 14 ماہ کے اندر یہ ایک ٹکے کی کارکردگی نہیں دکھا سکے۔ آپ کے سامنے ہے تمام تر صورتحال۔ آپ کو جو یہ تھیوری بیچنے کی کوشش کرتے ہیں کہ 14 ماہ میں یہ کارکردگی ہم اس لیے نہیں دکھا سکے کیونکہ پیچھے عمران خان کے جو تھے وہ 38 ماہ تھے یا 40 ماہ تھے، اگر یہ کہنا چاہتے ہیں تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر آپ 14 ماہ میں عمران خان کے 3.5 سال اثرات ختم نہیں کر سکتے بقول آپ کے، تو عمران خان آپ کے 50 سالوں کے اثرات 3.5 سال میں کیسے ختم کر سکتا تھا جناب؟ تو وہ اثرات خیر اس نے ختم کر دیے تھے، اور آخری سال کے اندر پاکستان کی اکانومی جس طرف کو جا رہی تھی، پاکستانی عوام کو جو کچھ ملنے والا تھا اس سے آپ ہو گئے خوف زدہ۔ اس کے بعد یہ رجیم چینج آپریشن ہوا پلان، کیونکہ دکانیں ہو رہی تھی بند۔ اب اس کے بعد کیا ہوا؟ جب بڑی تعیناتی کا معاملہ آیا نومبر کے مہینے کے اندر، اس وقت بھی کئی نام سامنے آئے، لیکن اب یہ باتیں گردش کے اندر ہیں۔ عمران خان بھی یہ بات کر چکے، لندن پلان کا بھی ذکر ہوتا ہے، اور پھر نئی تعیناتی کے بعد جو نئے آرمی چیف صاحب ہیں اس حوالے سے جو انصار عباسی صاحب ہیں وہ خبریں بھی کر چکے۔ کہاں سے ان کی خبریں آتی ہیں آپ کو پتہ ہے کہ موجودہ جو پی ڈی ایم کا ٹولہ ہے ان کی جانب سے اسٹیبلشمنٹ کی قیادت کو یہ کہا جا رہا ہے، ان کو ڈرایا جا رہا ہے، جس طرح سے پہلے خفیہ ہاتھوں نے پی ڈی ایم کو ڈرایا تھا، اب ان کی جانب سے ان کو ڈرایا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ اگر عمران خان اقتدار میں آ جاتے ہیں تو پھر وہ یہ بڑی تعیناتی جو ہے اس کو عمران خان ریورس کر دیں گے۔ اب یہ ہے وہ سارا معاملہ کہ جس ماحول کے اندر اسد عمر نے بھی یہ بات کی، دیگر لوگ بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ عمران خان تک جو کچھ پہنچایا جا رہا ہے یا موجودہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب تک جو کچھ پہنچایا جا رہا ہے، ان دونوں کے درمیان ایک ملاقات کی ضرورت ہے، اور اس وقت اس کے اوپر آج کی ڈیٹ کے اندر اس بجٹ کے پیش کیے جانے کے بعد ایک بار پھر جناب پارٹیاں ہو چکی ہیں ایکٹیو۔ 2 دنوں کے اندر عمران خان سے پہلا رابطہ شاہ محمود قریشی کے ذریعے کیا گیا، اس میں کچھ چیزیں ان کے سامنے رکھی گئیں، لیکن اسی میں اس بات کے اوپر بھی غور کیا گیا کہ اس معاملے کو آگے بڑھانے کے لیے ایک براہ راست ملاقات بھی ہو سکتی ہے، اور آج کی اطلاعات کے مطابق جو ہے وہ ایک ریٹائرڈ جرنیل کی جانب سے بھی عمران خان کے ساتھ رابطہ کیا جا چکا ہے، اور آئندہ جو 72 گھنٹے ہیں ان کے اندر کچھ اور لوگوں کے ذریعے، جس میں چودھری نثار صاحب کا جو کہ عمران خان کے دوست ہیں ان کا آپشن بھی موجود ہے، اور اس وقت کیونکہ خبریں گردش میں ہیں کہ ٹیکسلا سے غلام سرور خان اور ان کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ اور لوگ وہ بھی پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کو چھوڑنا چاہ رہے ہیں۔ اس سے پہلے چودھری نثار صاحب کی جانب سے ایسی چیزیں سامنے آ چکی تھیں کہ اگر غلام سرور خان پاکستان تحریک انصاف کے اندر نہ ہو تو وہ پھر پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو ہے وہ شامل ہو سکتے ہیں، لیکن یہ ایک ماضی کی ڈیولپمنٹ ہے۔ ابھی تازہ ترین ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ کچھ جو شخصیتیں ہیں وہ اس حوالے سے ایکٹیو ہو چکی ہیں، اور عمران خان تک ایک پیغام جو ہے وہ چودھری نثار کے ذریعے بھی جو ہے وہ بھجوایا جا سکتا ہے۔ اب اس موجودہ حالات کے اندر آ رہے ہیں جناب کراچی کے میئر اور ڈپٹی میئر کے الیکشن۔ سراج الحق صاحب کی انٹری ایک مرتبہ پھر پاکستانی سیاست میں جماعت اسلامی کی اس کے ذریعے ہونے جا رہی ہے، کیونکہ جماعت اسلامی ایک بڑے لمبے عرصے بعد 2002 میں متحدہ مجلس عمل کی حکومت کا حصہ رہے جانے کے بعد پاکستانی سیاست سے وہ مکمل طور پر تقریباً 15 برسوں سے، 2007 کے بعد سے 16 برسوں سے مکمل طور پر وہ آؤٹ ہیں، اور اس میں اس کے پیچھے آپ کو یاد ہوگا کہ سید منور حسن صاحب کا ایک بیان بھی موجود تھا، اس وقت اس بیان کے اوپر بھی بڑی بات کی تھی جب اسلامی کے حوالے سے بھی بہت کچھ کہا گیا تھا اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، لیکن خیر اس وقت سلو اینڈ سٹڈی دوبارہ کراچی کے اندر کس حد تک حافظ نعیم الرحمان صاحب نے عوام کے ساتھ رابطہ رکھ کے، اور اس کے بعد جو ایک نیا گرینڈ پیٹرن بن رہا تھا، جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے مواقع ختم کر دیے گئے، ایک سپیس پیدا ہوا، وہاں پر جماعت اسلامی نے اپنی جگہ بنائی، لیکن سپیس ختم کیے جانے کے باوجود تحریک انصاف تیسری نمبر پر پارٹی ابھر کر وہاں سامنے آئی۔ پیپلز پارٹی کا منصوبہ کچھ اور تھا، لیکن وہ اس مینڈیٹ کی جانب دھاندلی کے باوجود بھی نہ بڑھ سکے، اور اب صورتحال یہ ہے کہ اس کے اوپر ہیں جناب نظریں۔ کراچی کی میئرشپ سمبولیکلی بڑی اہمیت ہے ایک ایسے ماحول کے اندر کہ جب پاکستان کے اندر مختلف حلقے عمران خان کی آئسولیشن کی بات کر رہے ہیں، عمران خان کو آئسولیشن میں بھیجنے کے حوالے سے کام کیا جا رہا ہے، چاہے وہ میڈیا ہے، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ کے اندر موجود شریفی سرمایہ کاری ہے، بیوروکریسی ہے، یا پاکستان کا 14 جماعتی سیاسی ٹولہ ہے، ایسی صورتحال کے اندر کراچی جو کہ منی پاکستان کہلاتا ہے، جو پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے، جس کی آواز پاکستان کی آواز سمجھی جاتی ہے، جہاں کی 22 نشستیں ہیں قومی اسمبلی کی، سندھ کے اندر
اور پاکستان کے اندر اہم کردار ہے ان کا، وہاں پر پاکستان تحریک انصاف اور جماعت اسلامی کا ممکنہ اتحاد میئر اور ڈپٹی میئر وہاں پر بنانے میں ان کی ممکنہ کامیابی اور اس کے بعد عمران خان کی دوبارہ ری انٹری خاصی اہمیت کی حامل ہے۔ ایسے ماحول کے اندر کہ جب آئسولیشن کی کوششیں کی جا رہی تھیں، وہ جماعت جس نے کراچی پاکستان کے سب سے بڑے شہر میں کامیابی حاصل کی، جس کے اثرات آگے چل کر قومی اسمبلی اور سندھ اسمبلی کے انتخابات کے اندر بھی ہوں گے ڈیفینیٹلی، کیونکہ لوکل پارٹیز کے اوپر بات ہوئی ہے، تو وہاں پر پاکستان تحریک انصاف اور جماعت اسلامی کا اتحاد سگنیفیکنٹ قرار دیا جا رہا ہے۔ اور اب اگلا رابطہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یا تو سراج الحق صاحب زمان پارک کا وزٹ کر سکتے ہیں یا عمران خان صاحب منصورہ جا سکتے ہیں، اور ایسے موقع کے اوپر ان جو مشترکہ دوست ہیں ان کی جانب سے اسٹیبلشمنٹ کی پیغام رسانی مزید اگلے سٹیج کے اوپر جا سکتی ہے، کیونکہ اس وقت جو صورتحال ہے، پی ڈی ایم، پیپلز پارٹی، نون لیگ یا جہانگیر ترین کا دھڑا مکمل طور پر عوام کے سامنے کوئی بھی چیز رکھنے میں آج کے دن تک ناکام ہے۔ اور آج بجٹ آنے کے بعد باقاعدہ طور پر کریا کرم ہو چکا، اور کل سے اس کی جو آخری رسومات ہیں پی ڈی ایم کی تدفین کی، ان کی تیاریاں آپ کو نظر آنا شروع ہو جائیں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اللہ نے کے مان۔